हमने हिमाकत की। हमारी तारीख का सबसे स्याह वक्त 30 साल से बैठा हुआ है लंदन के अंदर एक दहशतगर्द, उसको ड्रोन मारेंगे तो क्या वो इजाजत दे देंगे? वज़ीर-ए-आज़म साहब से क्यों नहीं शरीक हो रहे? तय किया जा रहा है कि जो डिफेंस कम्युनिटी मेंबरान है उनको बुलाया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हमेशा जब भी जिस इजलास में अपोजिशन हो तो वो इससे पहले भी नहीं आते। जब उसामा बिन लादेन के खिलाफ ऑपरेशन किया अब्दाबाद में, हम दुनिया को फेस नहीं कर सकते थे। अपोजिशन और हुकूमत मिलकर एक नए राह पे चलने वाली है। पार्टनर्स इन पीस तो अमेरिका के साथ हो सकते हैं और हमेशा रहेंगे, हम पार्टनर्स इन कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो सकते। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। कौमी सलामती पर ब्रीफिंग हुई, तमाम सियासी क़यादत ने इस पर इत्मीनान का इजहार किया। क्या मुल्क में हम आहंगी बरकरार रहेगी? अमरीकी अफवाज ने आज बगराम एयरबेस भी अफगान नेशनल डिफेंस फोर्सेज के हवाले कर दिया। क्या अमन आएगा? क्या वहां पर खाना जंगी तो नहीं होगी? क्या अफगान धड़े मिलकर अपने मुल्क के मुस्तकबिल का फैसला करेंगे या फिर वहां पर खून कत्लो गारत उसी तरह होगा जैसे माजी में होता रहा? अहम क्वेश्चन हमारे लिए यहां इस्लामाबाद में बैठकर यह भी है कि पाकिस्तान पर असरात क्या पड़ेंगे, क्योंकि वजीर आजम इमरान खान तो कहते हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा दहशतगर्द तो गुज़श्ता 30 साल से लंदन में बैठा हुआ है। क्या हम वहां पर ड्रोन मारेंगे? उसामा बिन लादेन को यहां पर 2011 में पकड़ा गया, मारा गया। वजीर आजम इमरान खान ने अपनी तकरीर में उस वक्त की जो पाकिस्तान की क़यादत थी उस पर तनकीद भी की और साथ साथ वो ये भी कहते रहे कि पाकिस्तान ने तो बहुत कुर्बानियां दी हैं। हम इन अमूर पर बात करेंगे और द मोस्ट रेलेवेंट पर्सन टू दीज टॉपिक्स आज हमारे रूबरू हैं। जी हां, साबिक वफाकी वजीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक साहब, बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने वक्त दिया। और इक्का दुक्का वाकयात से बढ़कर अब मसलसल दहशतगर्दी के वाकयात सर उठा रहे हैं। बलूचिस्तान में गुज़श्ता रात दहशतगर्दी का वाकया हुआ और पहले भी होते रहे, पहले भी एफसी के जवान शहीद किए जाते रहे। लाहौर में दहशतगर्दी का वाकया हुआ ऐन उस दिन जब पाकिस्तान की नेशनल इंटेलिजेंस कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास हो रहा था और फिर जवाबुल जवाब ये भी दिया गया कि हमारी इंटेलिजेंस ने उन तमाम मुजरिमों को पकड़ लिया। क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पराचा साहब, बेशतर कि मैं आपको आपके सवाल का जवाब दूं, मैं उन शोहदा के लिए दुआ करना चाहूंगा जिनकी शहादत लाहौर में हुई और वो जो जख्मी हुए कोयटा एयरपोर्ट के करीब कानवाय पे हमले में, उनके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह मियां उनको जल्द अज जल्द सेहत अता फरमाए। हैविंग सेड सो, ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस हुआ टेररिज्म का जो अभी तक नहीं रुका और उसकी वजह यह है कि इंडिया का और अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी का जो गठजोड़ है वो साबित होता है और साबित हुआ। हाजी गुल जिसने ये धमाका किया, गाड़ी छोड़ के आया और गाड़ी उसने कहां से ली, उसके जो कनेक्शन निकल रहे हैं वो अफगानिस्तान से आए और अफगानिस्तान से आगे राह के साथ मिलते हैं। तो बेसिकली राह कोई भी मौका नहीं छोड़ेगी पाकिस्तान को इन्फ्लिक्ट करने के लिए। अफगानिस्तान में हाई वैल्यू टारगेट लाहौर में था, वहां कैसे पहुंच गई? मैं यही अर्ज कर रहा हूं, देखें आप अपनी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, पुलिस फोर्स की ट्रेनिंग और उनकी डिप्लॉयमेंट पे को देख ले। आप हर गली में, माफ कीजिएगा, हर गली में आप लीड फोर्स की गाड़ियां नहीं चला सकते। हर गली में आईजी पंजाब या सिंध किसी गली में आई जो होता है, लेकिन वो हर गली नहीं थी लाहौर वाली एक खास। मैं अर्ज करने लगा उसी के लिए। बेसिकली एक माइंड सेट है गुरीला वार का पाकिस्तान के अगेंस्ट, जिसके खिलाफ हमने फाइट करना है। दुनिया पूरी में गुरीला वार जहां भी होती है वहां पे नुकसानात होते हैं। मेरा हरगिज मतलब ये नहीं है कि हम उसको जस्टिफाई कर रहे हैं, लेकिन बेसिकली इसके जो जड़ तक जाना जरूरी है। मिसाल के तौर पे जो इंटेलिजेंस नेटवर्क है, खासतौर आईबी है, दूसरी एजेंसीज हैं, उनको ये देखना होगा कि जो इंटेलिजेंस है रॉ और एनडीएस, उनके तल्लुकात किन किन लोगों के साथ है और वो कौन कौन से लोग हैं जिनको पैसे दे रहे हैं।
اور آپ کو پتا یہ کہ معاملہ کل میری اطلاعات کے مطابق اٹھایا گیا تھا کل یہ، اور بڑا اچھا جواب دیا آرمی چیف نے، اور جو جواب ہونا چاہیے تھا وہی جواب دیا گیا. تو بیسیکلی وہ لوگ جو پیسے لے کے پاکستان کی تباہی کی طرف کو لے جانا چاہتے ہیں، ہمیں ان کو روکنا ہوگا. لیکن میں ایک چیز عرض کر رہا ہوں تھوڑی سی آپ کسی بات پہ ہی، کیونکہ آپ نے بات کی ہے بریفنگ کی، تو کل جو بریفنگ ہوئی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کرے اچھے طریقے سے یہ جو ایک پولیٹیکل کنسنسس آیا ہے وہ آگے چلے. ملنے سے پولیٹیکل کنسنسس نہیں ہوتا. اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیٹیکل موو کیا ہوتی ہے، پولیٹیکل موو کیا ہو گئی ہے کہ سارے جب کٹھے بیٹھ کے ملے تو کیا خیال ہے یہ پرائم منسٹر کی یہ ڈیوٹی نہیں تھی، یا اسپیکر کی یہ ڈیوٹی نہیں تھی، یا چیئرمین سینٹ کی یہ ڈیوٹی نہیں تھی کہ وہ ابھی تک جوائنٹ ہاؤس ان کانفرنس کیمرہ بلا لیتے، سب کے ساتھ ڈسکس کرتے، اور ڈسکس کرنے کے بعد ایک ٹاسک فورس بناتے ایم این ایز کی، سینیٹرز کی، ایک افغانستان کے لیے، ایک کشمیر کے لیے، اور ایک جو ہماری فارن ریلیشن کے لیے. اللہ حافظ ہے جو ہمارا باہر ہو رہا ہے، وی ہیو لاسٹ آلموسٹ ایوری تھنگ. تو لہٰذا اگر پارلیمنٹ سے کام لینا ہے اور پارلیمنٹ واقعی سنسیئر ہے یا پارلیمنٹ امپاور ہے، تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ اپنی فورسز کی بیک اپ سپورٹ کیسے کرتے ہیں. آپ این ڈی ایس کی بات کر رہے ہیں، آپ راہ کے گٹھ جوڑ کی بات کر رہے ہیں، یہ درست ہے، لیکن وزیر اعظم صاحب قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا دہشت گرد گزشتہ 30 سال سے لندن میں بیٹھا ہوا ہے. دیکھیں اگر وہ وہاں بیٹھا ہوا ہے اور ساری حکومتوں نے کوشش کی ان کو لانے کی، وہاں کا قانون یہ ہے پراچا صاحب کہ کسی کے خلاف اگر کیس ہوتا ہے اور آپ اس کی ایکسٹریڈیشن مانگتے ہیں، ڈسپائٹ یو ہیو ایکسٹریڈیشن ٹریٹی، دو ہمارے ساتھ یو کے کی نہیں ہے، جس ملک میں ڈیتھ پینلٹی ہے وہاں کا قانون اجازت نہیں دیتا کہ کسی سبجیکٹ اس ملک میں ڈپورٹ کیا جائے. میں ذرا بات کرتا ہوں. آپ نے کہا کہ گزشتہ حکومتوں نے کوشش کی، آپ کے تو وہ اتحادی تھے. میں تو شروع کہہ رہا ہوں جب کبھی اتحادی بھی نہیں تھا، میرا تو نام و نشان نہیں تھا سیاست میں اس وقت. جنرل پرویز مشرف کی حکومت کے بھی وہ اتحادی تھے. کر رہا ہوں نا کہ ابھی بھی جس کا نام لے کے وہ کہہ رہے ہیں ان کی پارٹی ایم کیو ایم کے ساتھ پی ٹی آئی نہیں بیٹھی کٹھی. تو بہرحال بہت سی ایسے کمپرومائز ہوتے ہیں جو سیاست میں کیے جاتے ہیں اور وہ عمران خان کو بھی کرنے پڑے. لیکن عمران خان یہ کیسے سوچ رہے تھے کہ جی کیا ہم ادھر ڈرون ماریں لندن میں؟ اب وہ تو سوال عمران خان کو آپ کر سکتے ہیں اور پرائم منسٹر اس کا جواب دیتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کوئی اور ایک خلش تھی جو میں اگر اجازت دے تو میں پلیز آپ کو بتا دیتا ہوں، شاید یہ بریکنگ نیوز کے طور پر نہ چلی جائے. دیکھیں پاکستان پوری کوشش کر رہا ہے، یعنی کہ پریزیڈنٹ گورنمنٹ، کہ کسی طریقے سے نواز شریف کو یہاں لے آئے. اچھا ٹھیک ہے، اور آپ کے ہی پروگرام میں میں نے پورے لا کی تشریح کی تھی. جی مجھے یاد ہے. وہ واپس پاکستان نہیں لا سکیں گے. کیا تھا میں نے میری انفارمیشن بڑی ریلائبل انفارمیشن کے مطابق عمران خان کی جو دوستی ہے بورس جانسن کے ساتھ، اس کی اماں پہ انہوں نے کہا تھا کہ میں وزٹ کروں گا، اور انہوں نے میسج بھی بھیجا، اور میسج یہ تھا کہ میں آؤں گا اور آپ کے ساتھ میں ایک ایم او یو سائن کروں گا، اس کے بعد آپ نواز شریف کو میرے ساتھ روانہ کرتے. اور انہوں نے جواب دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ بورس صاحب نے بڑا تفصیل سے ان کو جواب دیا کہ میں نے ایگزامن کیا کیس، اور قانون ہمیں اجازت نہیں دیتا، یعنی کہ یو کے کا لا ڈز ناٹ پرمٹ ایکسٹریڈیشن اور ڈپورٹیشن ہوا اے کنٹری ویئر دیر از اے ڈیتھ پینلٹی. تو وہ نکار جو ہوا. نہیں ایک منٹ سر، چیز ہمیں سمجھنے دیں. آپ فرما رہے ہیں کہ باقاعدہ وزیر اعظم عمران خان نے بورس سے بات کی کہ میں آؤں گا تو آپ ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کریں، اور بورس جانسن نے پھر لوگوں سے معلوم کر کے اپنے سسٹم سے جواب دیا نہ کر دی. اچھا پھر آپ کو پتا ہے کہ جانا تھا، تو اسی وجہ سے عمران خان ختم کر دوں، اسی وجہ سے آپ کو پوری طرح تسلی کرا دوں نا. اسی وجہ سے عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ڈرون کا ان کے ذہن میں خیال آ رہا ہے. تسلی کرا دوں نا آگے. تو جو پروگرام تھا ان کا جانے کا وزٹ تھی، وہ عمران خان صاحب نے کینسل کر دی. تو وہ ایک پریشانی تو تھی. آپ راجہ صاحب میرے دوست ہیں، مثال کے طور پہ میرے دل میں ہوگا کہ یہ میرے سخت سوال نہ کریں، اور پھر بھی آپ نے کر لینے ہیں. تو ایک توقع رکھنا زیادہ بات ہے. آپ اس توقع پہ نہ آئیں، یہ آپ کا کام ہے. انہوں نے توقع کی کہ وہ میرے دوست ہیں تو میرا کام کر دیں گے، انہوں نے نہیں کی. آپ کو یہاں سے آوازیں اٹھتی آ رہی تھی
کہ بہت جلد آپ دیکھیں گے نواز شریف پاکستان میں ہوگا. میں نے پھر کہا کہ ایسی چیزیں کلیم نہ کریں جو آپ نہیں کرا سکتے یا کر سکتے. بات تو بانی ایم کے ایم الطاف حسین کے حوالے سے کر رہے ہیں. دیکھیں نا جو انہوں نے بات کی, ظاہر ہے ان کے ذہن میں کچھ ہوگا, اور وہ یہی ہے کہ ان کے خلاف ہر حکومت نے لکھا کہ انہوں نے جو کراچی میں ان کا نام آتا تھا, اور ظاہر ہے جو عمران خان نے بھی اسی سلسلے میں بات کی, لیکن یہ بھول گئے کہ اسی پارٹی کے بانی کے جو باقی رہنمایوں ان کے ساتھ انہوں نے ایگریمنٹ کر کے اپنی حکومت چلا رہے ہیں. لیکن لہذا جو ایم کے ایم آپ کے ساتھ بھی اتحادی رہی ہے, آج عمران کے ساتھ ہے, عمران خان کے ساتھ ہے, جب آپ کے اتحادی تھے, لیکن آج کل تو بڑے مخالف ہوئے ہیں پیپلز پارٹی کے, روزانہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, کل وہ ریلی بھی نکال رہے ہیں. سیاست کسی کا نام ہے, سیاست جو آج کا دوست ہے کل کا دشمن ہوتا ہے, اور اگر میں نے اتحاد 5 سال چلایا تو ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف نیشنل سیکیورٹی. میں نے جس انداز سے میری پارٹی نے چاہا, حکومت کو اپنے ساتھ اتحادی کی ضرورت تھی, میں نے اپنی بساط کے مطابق چلایا. جس دن میں نے چھوڑا جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. ایک وقت آیا میں نے کہا یہ کام چلتا نظر نہیں آ رہا, تو میں نے خدا حافظ کہہ دیا, جی سندھ والے ایم کے ایم کو خود سنبھال لیں, میں باہر جا رہا ہوں. یاد ہے مجھے وائس رائے اب سندھ کہا جاتا تھا. جی بالکل. اب میں ایک چھوٹی سی بتاؤں, میں آج بھی یہ بتاؤں کہ اس کنفرنٹریشن کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ کس کو, اپنی پارٹی کو کہہ رہے ہیں یا ایم کے ایم کو کہہ رہے ہیں؟ میں سب کو کہہ رہا ہوں. نہیں, آپ کا ویسے مخاطب کون ہے؟ میں سب کو, ساری ایم کے ایم کل ریلی نکال رہی ہے آپ کی پارٹی کے خلاف. میں ایم کے ایم کو بھی کہہ رہا ہوں, پی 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 کو کہہ رہا ہوں, پی ٹی آئی کو کہہ رہا ہوں, نون کو کہہ رہا ہوں, جے یو آئی کو کہہ رہا ہوں. ایک طرف تو آپ ہم یکسوئی کی بات کرتے ہیں, ہم نیشنل ایک سلامتی کی بات کرتے ہیں اور ٹھہرانے کی بات کرتے ہیں. کل قومی سلامتی کے اجلاس میں ایک یہی تاثر آیا کہ سارے لوگ مل کے بیٹھ گئے ہیں, تو اگر باہر نکل کے جا کے پھر ریلیاں نکالنی ایک دوسرے خلاف ہونا ہے تو یہ ایک جگہ کیسے کٹھے ہو. مجھے بریک لینا ہے ملک صاحب, مجھے بریک لینا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے. میں وزیر اعظم کی تقریر کے حوالے سے بات کر رہا تھا. وزیر اعظم نے ایک اور بھی بات کی. انہوں نے اسامہ بن لادن جس دن پکڑا گیا تھا ایبٹ آباد سے پھر مارا گیا تھا, انہوں نے حوالہ دیا اور پاکستان کی اس وقت کی قیادت کے حوالے سے بات کی کہ بڑا اپولوجیٹک ان کا رویہ تھا. چونکہ ملک صاحب اس وقت حکومت تھے, وزیر داخلہ تھے, میں ضرور وزیر اعظم کی بات ان کے سامنے ٹیک اپ کروں گا بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں کل یعنی گزشتہ رات قومی سلامتی پر بریفنگ دی گئی. بہت سارے سلامتی کو چیلنجز ہیں. سابق وزیر داخلہ سینیٹر رحمان ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ملک صاحب, بریک پر جانے سے پہلے میں وزیر اعظم صاحب کی تقریر کے حوالے سے بات کر رہا تھا. ایک پہلو تو ہم نے ڈسکس کر لیا, بٹ اسامہ بن لادن کے حوالے سے بھی انہوں نے باتیں کی. وہ کہہ رہے تھے کہ اس وقت یہ حکومت اپولوجیٹک تھی, معذرت خانہ رویہ تھا. جی فراچا صاحب, او بی ایل جو ہے وہ امریکہ کا دیا ہوا تحفہ تھا, اور جس انداز سے وہ تحفہ لے کے گئے واپس وہ بھی آپ کو معلوم ہے. اور جو ٹیکنالوجی انہوں نے استعمال کی جس میں آپ لو فلائنگ میں بھی آپ کسی بھی جہاز کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتے, انہوں نے جس طرح اندھیرے میں وار کیا وہ ساری دنیا کو پتا تھا. ہم نے اوپنلی پروٹیسٹ کیا اس کو, اور ایز اے انٹیریئر منسٹر آئی واز دا ون ہو آرڈرڈ اے کمیشن ہیڈڈ بائی جسٹس جاوید اقبال. اس کی رپورٹ آپ انسسٹ کریں نا ان کو. ابھی میں کہتا ہوں عمران خان صاحب کو, ہم تو اس وقت حکومت والی چلی گئی تھی, یہ رپورٹ نہ نون نے کی پبلک, آپ تو کر دیں. اور دوسری بات, اگر آپ کو عمران خان صاحب بہت گلا اس پہ, آپ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو مل کے آئے تھے تو آپ یہ اٹھاتے وہاں پہ بات, اور یہ پبلک ہوتی کہ او بی ایل پہ جو ایک لے جانے کا طریقہ کار اختیار کیا گیا تھا وہ پاکستان کی سوورنٹی پہ حملہ تھا. تو اگر یہ چیز ان کے نوٹس میں لے کے آتے, اور جب یہ بات کر رہے تھے وہاں پہ یونائٹڈ نیشن میں تو یہ بھی وہاں پہ بات کرتے, تو آج ہم کہتے کہ یس he had taken a step which was required to be taken by the Prime Minister. لیکن وزیر اعظم عمران خان یہ بھی کہتے ہیں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں امریکہ کا ساتھ دینا ایک حماقت تھی. اچھا, آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں بھی کہتا ہوں کہ حماقت ہے, میں ان کے ساتھ اس پہ بالکل ایگری کرتا ہوں. کس نے ساتھ دیا, کیسے شروع ہوا؟ یو ایس ایس آر کی وار جب امریکہ کے ساتھ شروع ہوئی, ہم تو پہلوان بن کے بیچ میں کود گئے نا میدان میں,
اور جو ہمارے ساتھ آج تک ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. غلطی کی اور اس غلطی کا خمیازہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. کوئی بھی جو پاکستان کا ہمدرد ہے, جو حالات و واقعات کو سمجھ سکتا ہے, انالیسس کر سکتا ہے, وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہمیں اس جنگ میں نہیں گھسنا چاہیے تھا. اسی جنگ کی وجہ سے آپ کو پتا ہے آئے جہادی آئے, اسی جنگ کی وجہ سے طالبان آئے جن کو میں بنانا پڑا. میں آج بھی کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ ادھر انڈیا نے ناردرن الائنس سے لے کے وہ اپنی پوری فوجیاں آگے بڑھ رہا تھا ہماری طرف, تو ایک اس کو طریقہ تھا. اور یہ صرف پاکستان نہیں, امریکہ نے ان کو ریکوگنائز کیا, ان کو سپورٹ کیا, وائٹ ہاؤس میں انٹرٹین کیا. یو نو اٹ دیٹ ویری ویل. اٹس اے میٹر آف ریکارڈ. آج تو وزیر اعظم عمران خان کھڑے ہو کر باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی خود مختاری پہ کوئی سمجھوتا نہیں کریں, اڈے نہیں دیں گے. وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو الفاظ نہیں کیے, دیں گے. 2 سینٹنس میں عرض کر دیتا ہوں. جی, ایک انہوں نے کہا کہ ہم اڈے نہیں دیں گے, لیکن سپیس کے متعلق سوچا جا سکتا ہے. دنیا میں سپیس از مور امپورٹنٹ دین اڈاز. اڈے کے لیے تو ایک ایریا ہوتا ہے نا 10-30 کلومیٹر. سپیس تو کھلی ہے نا. نہیں سر, نہیں, ایسی بات نہیں ہے. جب یہ معاہدہ ہوا تھا جناب مشرف کا اور امریکہ کا, انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایئر سپیس پاکستان کی صرف ہم یا جو ڈیزیگریٹڈ جہاز ہیں وہ استعمال کر سکیں گے. آپ یہ اوپن سپیس نہیں رکھیں گے. فار ایگزامپل ایک جہاز اگر اڑا ہے رشیا سے, تو وہ آ کے پرمیشن لیتا ہے کہ میں لینڈ کرنا ہے, اپنی سپیس پہ جانا ہے, تو آپ دے دیتے ہیں. لیکن اب اس وقت سے یہ چیز نہیں ہے. تو بیسیکلی میں یہ سمجھوں گا کہ وہ جو انہوں نے ایک انڈرسٹینڈنگ دی تھی امریکہ, وہ پھر ایگزسٹ کرتی ہے. اور دوسرا, آج کل اگر آپ دیکھیں جو ماڈرن وار ہے, جو ٹیکنالوجی ہے, ان کے جو وار شپس ہیں ان میں سر جہاز لینڈ ہوتے ہیں اور ایک بے جو انہوں نے بنایا ہوتا ہے اس کے اوپر ایک وقت 25-30 جہاز ہوتے ہیں. ان کو کیا ضرورت ہے ڈرون کی؟ وہ آ جائیں گے گلف میں کسی جگہ سے کھڑا کر کے, اگر انہیں کروز میزائل پھینکنے ہیں وہاں پہ لڑے سے, جیسے انہوں نے کہا ہے کہ اگر طالبان آگے بڑے کابل کی طرف تو امریکہ ان کو اٹیک کر سکتا ہے, ان پہ حملہ کر سکتا ہے, تو وہ کروز میزائل ہی ہوں گے یا وہ ڈرونز ہوں گے. ڈرونز کے لیے بھی دی اسپیس ہیز ٹو بی فرام پاکستان. یہ ٹیکنالوجی تو امریکہ کے پاس اس وقت بھی تھی جب جنرل پرویز مشرف کی حکومت تھی یا آپ کی حکومت تھی, تو یہ اس وقت تو نہیں ہوا. نہیں سر, نہیں ہوا نا. مشرف صاحب نے تو پھر ادھر بیس دینے کی ضرورت کیا تھی؟ اس لیے انہوں نے دیا کہ ان کو لاجسٹک کی ضرورت تھی جنگ لڑنے کے لیے. تو وہ جو آن گراؤنڈ یعنی بائی گراؤنڈ چیزیں آنی تھی, بائی سی لا کے آگے لے جانی تھی, اس کے لیے آپ کو استعمال کرنے کے لیے جیسے اگری کیا آپ نے جناب مشرف نے, ہم اس کو توڑنے کی بڑی کوشش کی. لیکن کیونکہ اس وقت بہت ہم ڈیپلی جا چکے, پھر بھی آفرین کہتا ہوں ہماری گورنمنٹ کو اور اس وقت کی قیادت کو, جس میں آف کورس پریزیڈنٹ زرداری صاحب ہیں, کہ میں گیا تھا جیکب آباد جہاں پہ آئیڈینٹیفائی کیا کہ ڈرونز یہاں سے اٹھتے ہیں, شمسی بیس سے اٹھتے ہیں, اور ود ان 2 ویکس میں کیبنٹ میں لے کے فارغ کروا دیے تھے اور ان کا سارا کلیئر کرا دیا. اس دن سے امریکن میرے سے خوش نہیں ہے, بجائے ٹائم کے زندگی میں میرا ملک ہے میرے لیے, مجھے کسی اور کی پرواہ نہیں ہے. ریکارڈ کہ میں نے یہ کام کیا. ویسے جب جنرل پرویز مشرف کی ادھر حکومت تھی, آپ اچھی طرح جانتے ہیں سسٹم کیسے کام کر رہا تھا. آج عمران خان کی طرف سے جنرل پرویز مشرف پر اس طرح سے تنقید کرنا, یہ کیا وجہ لگتی ہے آپ؟ یہ دیکھیں, میں ایک عرض کروں کہ جو بھی ایکشنز ایٹ اے گیون ٹائم ہوتے ہیں, جو گورنمنٹ بھی لیتی ہے, آپ اس طرح لے لیں کہ وہ مجبوری ہوتی ہیں, کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں, کچھ آپ کے پروٹوکولز ایسے ہوتے ہیں, کچھ آپ کی مجبوریاں ہوتی ہیں. لیکن ہماری سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہر جانے والے کو ہم گالی دیتے ہیں, ہر جانے والے کو کرٹیسائز کرتے ہیں. میں ہرگز یہ نہیں کہ جناب مشرف نے بہت اچھا کام کیا تھا, لیکن بھئی آپ اس کو ریکٹیفائی کر دو. آپ کو 3 سال تو ہو گئے تھے, کیا ریکٹیفیکیشن ہوئی ہے؟ میں دیکھیں سوری, ان کے طالبان کے ساتھ ہمارے حالات خراب ہو گئے, افغانستان کے ساتھ ہمارے اور حالات خراب ہو گئے, کشمیر کا مسئلہ ہم دے بیٹھے. ہماری جو پوزیشن آپ کے سامنے ہے, فارن پالیسی میں آپ دیکھ لیں کہ ہم سعودی عربیہ کو بھی ناراض کر دیا, UAE کو ناراض کر دیا, ایون قطر کو بھی ناراض کر دیا. وہ کیوں کیا وہ بھی میں بتا دوں گا. دیکھیں, اور دوسرا رہ گیا آپ کی فارن پالیسی. ہیومن رائٹس میں آج تک آپ 2 بندوں کو کشمیر نہیں لے جا سکے. آپ کوئی بھی جب بتا دیں ایک ریزولوشن کشمیر کے لیے اٹھاؤ جس میں یہ کہا ہو کہ 650 دن ہو گئے ہیں اس وقت جو کرفیو لگا ہوا, کوئی بولا ہو. ویسے ہم کہتے ہیں ہم کشمیر کے بغیر کوئی کام نہیں کریں گے. آئی ایم سوری, یہ جو میں نے 8 چیزیں
गिनी है इस वक्त, ये 3 साल में रेक्टिफाई हो सकती थी ना, क्यों नहीं हुई? अच्छा, इससे बढ़ के आपने जो अभी बात की कि हुकूमत उस वक्त जो भी होती है मजबूरियों में काम कर रही होती है, अभी फेटफ का मसला है। पाकिस्तान ने 27 में से 26 पॉइंट्स जो हैं एक्शन प्लान पे उस पर अमल दरामद कर, एक रहता है तो हम ग्रे लिस्ट में हैं। हालांकि हाफिज सईद के बारे में जो कहते थे वो किया गया, मौलाना मसूद अजहर के बारे में जो कहते थे वो किया गया, तो हुकूमत तो कंप्लाई करने की कोशिश कर रही है। जब कौमें डिफेंस में आ जाती हैं तो फिर वही हाल होता है जो हमारे साथ हुआ। आपके प्रोग्राम में आज से 6 महीने पहले इफ यू रिकॉल, मैंने कहा था हमें वो ग्रे लिस्ट से नहीं निकालेंगे, हमें बच्चों की तरह लालीपप लेके आगे ले जाएंगे या ट्रक की लाल बत्ती के पीछे लगा देंगे। मैं आपको थोड़ा सा वाज़ह कर दूं कि जब ये पहले मसला है क्या वैसे? नहीं, बता रहा मसला ना, मसला ये है कि मसला तो अफगानिस्तान का है और कंप्लेनेंट कौन है इसमें? अमेरिका। उसके पीछे इसको कौन सपोर्ट कर रहा है? इंडिया। मैं जरा थोड़ा सा ये आपने बड़ा कम्प्लेक्स क्वेश्चन कर दिया, तो आवाम को एक्सप्लेन करने के लिए मेरा ख्याल है कि डिटेल आनी जरूरी है। पहले वो व्हाइट में हुए हम, फिर उन्हें हमें ग्रे में डाल दिया। ग्रे में उन्होंने कहा जी 27 पॉइंट ठीक करके ले आओ तो हम आपको बिल्कुल क्लियर कर देंगे। जो शोरो होगा और जो पाकिस्तान की सियासत में फैटफ की वजह से हलचल मची वो आपके सामने है। और मैं यू नो दैट आई यूज टू टैकल ये जो जितने भी लॉ एंड ऑर्डर के एक्ट बने, फैटफ के उसमें मेजर रोल था मेरा। और बहुत से ऐसे हैं जिसको मैं शायद अपनी जाती हैसियत में मैं कभी पास ना होने देता, लेकिन क्योंकि कमेटी का फैसला होता है, किसी को हक हासिल नहीं है, वो अमेरिका है या फैटफ है कि हमारी प्रोसिक्यूशन में आके इंटरफेयर करे। क्या राजा साहब, जैसे इमरान खान साहब ने भी एक बात की है, क्या मैं या पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर या पाकिस्तान की कोई अथॉरिटी अमेरिका को कह सकती है कि आपका जो सीआरपीसी है यानी कि क्रिमिनल प्रोसीजर में ये थोड़ा सा नुक्ता हटा दे और कामा कर दे? कह सकते हैं? नहीं कह सकते। यही चीजें प्राचा साहब जब हम हुकूमत में थे और हमें कहा जाता था डू मोर, मेरे पास वो लिस्ट मौजूद है, ये वही लिस्ट थी जो कि अमेरिका चाहता था। अब यानी अमल दरामद नहीं दे रहा। उसको उन्होंने क्या सोचा कि यार इस तरह तो काबू नहीं आया पाकिस्तान, हम निकल आए, उन्होंने उसको फैटफ में लाया। आज मैं बता दूं, फैटफ जो है इट्स लाइक अ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, G9 की एक उन्होंने ब्रांच बना ली है। और इसका आइडिया आया था वर्ल्ड वॉर 2 के बाद कि अब जंगों में मिसाइल और बम काम नहीं करेंगे, इकोनॉमी पे कंट्रोल करके काम चलेगा। इतने अगर चैलेंजेस हैं, अगर इतने बड़े चैलेंजेस हैं तो फिर तो हमें वाकई इकट्ठा चलना चाहिए। एक चीज मैं खत्म करूं, इसमें बड़ी लोगों की फिर क्वेश्चन रह जाएंगे, 2 मिनट मैं लूंगा, ज्यादा नहीं लेता। अब उन्होंने 26 में से 27 में से 26 हमने कर दी, जैसे आपने फरमाया। 27वां पॉइंट कौन सा है कि आप उन केसेस को फाइनल करें जो मनी लॉन्ड्रिंग के हैं, जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग के सिलसिले में हैं। अब मुझे ये बताएं कि और इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन और फाइनल प्रोसीडिंग, लीगल प्रोसीडिंग्स, आप अपने पाकिस्तान के सिस्टम को जानते हैं? क्या आप इतने सारे 100 के हिसाब से केसेस हैं, क्या आप इन्हें गिवन पीरियड ऑफ 1 ईयर कर लेंगे? नो, ये जानबूझ के उन्होंने रखा है। फिर एक लेटर मैंने लिखा। मुझे ब्रेक लेनी है मलिक साहब, क्योंकि वो टाइम आगे जा रहा है। ब्रेक लेते हैं नाजरीन। जब इतने ज्यादा खतरात हैं तो फिर तो मिलकर चलना चाहिए। और शेख रशीद अहमद वजीर दाखिला हैं, मलिक साहब साबिक वजीर दाखिला हैं, शेख रशीद अहमद साहब कह रहे थे कल ही कि अब हमारी सियासत स्मूथ चलेगी। क्या वाकई ऐसा मुमकिन होगा? ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। मलिक साहब, बात हो रही थी चैलेंजेस पाकिस्तान को हैं, तो इसलिए तो वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद कहते हैं कि अब हम स्मूथली आगे चलेंगे, मिलजुल कर चलेंगे। है ऐसा चांस आपको लगता है? पहले अपनी बात धूरी छोड़ी और मेरा है ये जरा थोड़ा सा मेरे साथ भी और आवाम के साथ भी नाइंसाफी होगी। अदालत जो है प्राचा साहब की लेगी हुई, तो लिहाजा मुझे कह लेने दे कुछ। वो ये है कि जब इन्होंने देखा लास्ट टाइम तो बड़े खुश कि पाकिस्तान ने 26 पॉइंट कर दिए हैं, बस थोड़ा सा रह गया, 90% ये भी हो गया। साथ उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान को एनहांस फाइनेंसिंग टेररिज्म में या फाइनेंसिंग जो है इसकी टेररिस्ट एक्टिविटीज में
इनका स्टेटस बढ़ा दिया यानी इन्हांस कर दिया। तो मैंने खत लिखा प्रेसिडेंट फैटैक को कि इसको जरा एक्सप्लेन करें, कि डिफाइन करें कि जो आपने जो इन्हांस हमारी की है मॉनिटरिंग, उसका क्या मतलब है। तो उन्हें जवाब मुझे दिया है, उन्होंने कहा जी नॉर्मली वी रिस्पॉन्ड टू द स्टेट नॉट टू द इंडिविजुअल। वो जवाब मैंने दिया है, उनको नानी याद आ गई होगी। मैंने कहा मुझे जवाब नहीं देते तो मैं आपको फैटैक का जो पूरे को ले जाऊंगा आईसीजे में। देखे मैंने इमरान खान साहब को लिखा, फाइनेंस को लिखा कि जाए आईसीजे में इस डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ कि इंडिया जो है वो टोटल प्रोलिफरेशन है उसकी रिच यूरेनियम की 7.1 kg मिली, जिसमें 50 बन सकते हैं आपके डर्टी बम्स। उनकी तरफ तो किसी का ख्याल नहीं है। यही चैलेंजेस हैं ये चैलेंज अगर आप सिर्फ बातों में तो नहीं होगा ना, दे शुड गो टू दी आईसीजे। क्या इकट्ठे चल सकते हैं जैसे शेख रशीद कह रहे हैं? शेख रशीद साहब की जो अल्फाज है मैं दुआ करता हूं कि पूरे हों। शेख रशीद साहब बड़े पुराने मंजे सियासतदान हैं, शायद उन्होंने सोचा होगा और शायद मीटिंग में भी उन्होंने कुछ ऑब्जर्व किया होगा। मेरी दुआ है कि उनकी ये आवाज जो है वो बिल्कुल वैसे ही चले। लेकिन जो मैंने प्राइम मिनिस्टर की तकरीर सुनी और उसमें उन्होंने कहा कि हम जंग में नहीं अमेरिका में अमन का साथ देंगे। कोई मुल्क जब कहेगा तो वो कहेगा कि हम जंग करने जा रहे हैं, हमारे साथ अमन के लिए कहेंगे। दूसरा वो स्पेस की मैंने बात कर नहीं, लेकिन आज देखे ना, बगराम एयरबेस खाली कर दिया, अब अफगान नेशनल डिफेंस फोर्सेस के हवाले कर दिया। आप क्या समझते हैं वहां तालिबान कब्जा कर जाएंगे, अफगान नेशनल डिफेंस फोर्सेस एक लड़ाई करेंगे? क्या नजर क्या? एक मिनट में बता देता हूं आपको कि अमेरिका अगर सिंसियर होता कि अफगानिस्तान में अमन होना चाहिए तो इस अखराज से पहले, इस विड्रॉल से पहले वो एक इंटरिम गवर्नमेंट जरूर अनाउंस करके जाता। अब जबकि सारी चीजें तो एक अड्डा हवाले हुआ है, बाकी जिस जगह भी अमेरिका में उनके जितने लॉजिस्टिक्स थे, जिसमें वो एक रेगिस्तान में चलने वाली जीप है, गलबन हमरी कहते हैं उसको, वो भी सारी ले गया तालिबान। तो इनडायरेक्टली तालिबान के पास सारा अमेरिकन का जो असला था मोर देन 70% उनके हाथ में आ गया। अब ये किस लिए आया है? आप थोड़ा सा अगर सोचें आप कि जो 4 ग्रुप हैं, एक है अबू सयाफ वाला ऑन दी एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्ट की तरफ, और नॉर्थ की वर्ग जो बिल्कुल एक्सट्रीम नॉर्थ की तरफ है आपका अहमद शाह मसूद का बेटा, भी उसने अपने बाप का नाम अडॉप्ट किया है और वो भी पूरी अपनी फौज साथ लेखा हुआ। दूसरा ताजिकिस्तान की तरफ से दोस्तम जो है, रशीद दोस्तम बिल्कुल, और फिर हजारवाल जो है, जो हमारे शिया दोस्त है, हजारा, वो भी हो गए। अब उस वक्त जो आपकी हिरारकी है हेबतुल्लाह, मौलाना हेबतुल्लाह की, ही इज अमीरुल मोमिनीन इन प्लेस ऑफ मुल्ला उमर, और दूसरा उनका जो बेटा था मुल्ला उमर का मुल्ला यकूब, और तीसरा बंदा आपका हकानी है, सिराज हकानी, हु इज द रियल पावर, मिलिट्री की पावर उनके पास है। अब देखना यह है कि क्या ये तालिबान हमारे हैं या नहीं। मैं कैटेगरी कहता हूं हमारे नहीं हैं, इसलिए उनको दोस्त मिल गए। जब हमने उनका साथ दिया जनरल बाबर के वक्त, अब उस वक्त हम के लिए दोस्त थे, हमने उनकी मदद की। आज रशिया से लेके अमेरिका से कुछ लोग, चाइना, ईरान, टर्की, जर्मनी, नेम एनीबॉडी, सब उनकी अगर तालिबान वहां कब्जा करते हैं ताकत के जरिए काबुल पर और पूरे अफगानिस्तान में जंग शुरू होती है, पाकिस्तान पर क्या असरात नजर आता है? सबसे बड़ा जो असर बुरा आ रहा है वो आज भी जो मुझे पता है, आज जो बॉर्डर की हालत है कि वहां पे लाखों लोग जो हैं बॉर्डर के इर्द गिर्द जमा हो गए हैं। अब मैंने हुकूमत को एडवाइस किया था कि आप एक जगह ऑन ऑफ कर लें, जैसे ईरान ने किया था, वहां उनको सबको डिटेन करके रखें, यानी कैंप बनाएं। बिल्कुल कैंप बनाएं, जो और ये पहले से तैयारी करना पड़ेगी, मेरा भी करनी चाहिए। दिस द राइट टाइम, नहीं तो वरना तो आएंगे वो तो अभी इस फील्ड से कि वजीर आजम कहते हैं हम बॉर्डर सील कर देंगे, आप कहते हैं वो आएंगे। बॉर्डर सील कर देंगे तो वो जो हालात हो रहे हैं वहां पर देख लेना। बिल्कुल एक कहते थे एज ए लॉ एनफोर्समेंट मैं कहूंगा बिल्कुल ठीक करें, बगैर बायोमेट्रिक किसी को ना आने दे। इवन अगर कोई ये भी आ रहा है कि वो महाजर है तो लेट हिम कम विद बायोमेट्रिक्स, तो बिल्कुल ठीक है। सील करने का ये मतलब होता है कि यू गो थ्रू दी लीगल प्रोसीजर्स। अब सर जो अगली बात नुकसानदेह आ रही है, और ये चीज मैं कौम को बताना चाहता हूं, आपको भी, और वो जो इदारे इसको देख रहे हैं, इस वक्त तालिबान किसी के नहीं है, वो अपना फायदा देखेंगे। अगर वो हुकूमत बनाते हैं तो वो एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान बनाएंगे, और मुझे जो डर ये है कि यही अफगान कहीं चाइना के खिलाफ ना इस्तेमाल हों।
ईरान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो, क्योंकि ये हो सकता है, ये पॉसिबल है। अब सबसे बड़ा फैक्टर चाइना तो मेन स्टेक होल्डर बना हुआ है हमारे तो। सर वक्त बदलते हुए बहुत था ना, हम बड़े मेन स्टेक होल्डर कहा करते थे अपने आप को, किधर गए? वक्त बदलता है सर। मैं इसीलिए आपसे अर्ज कर रहा हूं कि आने वाले वक्त में तालिबान का जो एटीट्यूड है और तालिबान की ताकत डिपेंड करेगी दैश के साथ। क्या दैश इनके साथ होगी या दैश इनके खिलाफ लड़ेगी? क्या अलकायदा इनके साथ होगी? और क्या टीटीपी पाकिस्तान और टीटीपी अफगानिस्तान ये दोनों इकट्ठे होंगे? मेरे ख्याल से दोनों टीटीपी की नानी इकट्ठी है, ये इकट्ठे होंगे। सो पाकिस्तान के लिए खतरात हैं। बहुत शुक्रिया साबिक वफाकी वजीर दाखिला सेनेटर रहमान मलिक साहब नादरीन हमारे साथ बात कर रहे थे और आने वाले हालात और वाकयात के बारे में उन्होंने बड़ा मुफस्सल बता दिया है। खतरात हैं और पाकिस्तान की हुकूमत को न सिर्फ हुकूमती बेंचों की तरफ से बल्कि अपोजिशन की सियासी जमातों के लिए भी। मुझे तो इलेक्शन होता नजर आ रहा है। बहरहाल आपको मैं प्रेडिक्शन दे देता हूँ। तकरीर जो की है ना इमरान खान साहब ने, वो इलेक्शन से पहले वाली तकरीर है। कब इलेक्शन हो? जी मैं बताता हूँ, आप नोट कर लिए, अगले प्रोग्राम में आपको बता दूंगा जो मेरी असेसमेंट है। मैं तो असेसमेंट ही दे सकता हूँ ना, मेरे पास तो कोई जादू नहीं है, ना जादू की छड़ी चलाता हूँ, ना जादू पे बिलीव करता हूँ, लेकिन मेरी असेसमेंट शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी आज तक दी हैं वो पूरी हुई। इसी जगह पे मैंने आपको 3 महीने पहले कहा था कि आई सी तालिबान एंटरिंग काबिल, और आपने देखा वो जिस अंदाज से बढ़ रहे हैं आज। नाजरीन ब्रेकिंग न्यूज आपने सुन ली, लेकिन वो फरमा रहे कि असेसमेंट है। बहरहाल अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज। थैंक यू सर। थैंक यू सर। गुड लक। पाकिस्तान जिंदाबाद।